आप सब पर सलामती हो। परवीन शाकिर का लिखा हुआ है, कुछ फैसला तो हो कि किधर जाना चाहिए। पानी को अब तो सर से गुजर जाना चाहिए। नश्तर बदस्त शहर से चारा गरी की लौ, ए जख्म बेकसी तुझे भर जाना चाहिए। हर बार एड़ियों पे गिरा है मेरा लहू, मख्तल में अब बतर्ज दिगर जाना चाहिए। जब भी गए अजाब दरो बाम था वही, आखिर को कितनी देर से घर जाना चाहिए। तोहमत लगा के माँ पे जो दुश्मन से दाद ले, ऐसे सुखन फरोश को मर जाना चाहिए। नाज़रीन, मैं हूं यासिर रशीद और आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, मौलाना फजलुर रहमान ने आज जलसे में कुछ बातें की। मौलाना फजलुर रहमान ये कहते हैं कि ऐसे कैसे हो सकता है कि मेरा दुश्मन जो है वो जेल में हो और मुझे फ्री हैंड मिला हो, मेरे हाथ खुले हों, सबके लिए बराबरी का माहौल हो। अब मौलाना की इस बात को किस पैराए में देखा जाए, क्योंकि अगर हमारी सियासी तारीख को देखें तो एक अलमिया ये भी है कि जो मसाइल और इख्तलाफात सियासतदान खुद हल कर सकते हैं, वो भी वक्त के आर्मी चीफ से हल करवाना चाहते हैं। और ये बात तीनों बड़ी सियासी जमातों और उनके कायदीन के बारे में कही जा सकती है। मैं मौजूदा सूरत हाल की बात नहीं कर रहा। 2009 में आप देख लें तो माजूल चीफ जस्टिस की बहाली हो, 2014 में खान साहब का धरना हो, या मार्च 2022 में खुद उनके खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक हो, कभी जनरल खयानी से दरखास्त की गई, कभी जनरल राहील शरीफ से की गई, कभी ये सब बाजवा डॉक्ट्राइन का शिकार रहे। अब मौलाना फजलुर रहमान ने एक शोशा पहले मईशत फिर इंतखाब छोड़ा, जिससे जनरल जिया के दौर का नारा पहले एहतसाब फिर इंतखाब की याद भी ताज़ा होती है, जिसकी वजह से इस मुल्क को 11 साल अमरीत का भी सामना करना पड़ा था। 2008 में एक अच्छे सियासी सफर का आगाज हुआ था, गो के साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ उस वक्त इमरान खान और काजी हुसैन अहमद मरहूम के साथ थे एक इत्तेहाद में, मगर वो अचानक जनरल मुशर्रफ के जेर निगरानी आम इंतखाबात के बाइकआउट के फैसले से पीछे हट गए और फिर दोनों बड़ी जमातें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने मुश्तरका हुकूमत बनाई। फिर माजूल चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी की बहाली पे इख्तलाफ हुआ, बात लाहौर से इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च तक आई। 2009 में जो काम साबिक सदर आसिफ जरदारी खुद कर सकते थे वो जनरल कयानी के जरिए करवा लिया गया। अब ये सियासत के अंदर अमल दखल करने पे किसने मजबूर किया? 2014 में खान साहब का धरना उरूज पे था कि एक रोज नवाज शरीफ साहब ने वजीर आजम हाउस में सीनियर सहाफियों और एंकर्स को दावत दी और पूछा कि मसला कैसे हल किया जाए। इत्तफाक से बहुत से लोग वहां पे मौजूद थे, जिनमें सहाफी भी थे, मजर अब्बास साहब भी थे। उन्होंने कहा कि मियाँ साहब, सामने डी चौक में कंटेनर पे आपका सियासी हरीफ है, तो चहलकदमी करते हुए जाएं, बात करके मसला हल कर लें। बात तवज्जो से सुनी उन्होंने, मगर फिर एक दिन बयान में आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ से दरखास्त की कि इमरान खान और ताहिर कादरी से बात करें। वैसे तो 2013 में 4 हल्के खोल देते तो 126 दिन का धरना होना ही नहीं था, ना मॉडल टाउन में वो सानिहा होता। 2022 के साबिक सरबराह आईएसआई जनरल फैज हमीद जो थे, उनके तबादले पैदा होने वाले तनाज़े पे भी बात बिगड़नी शुरू हुई। खान साहब को पूरा यकीन था कि 8 मार्च को पेश होने वाली अदम एतमाद की तहरीक नाकाम हो जाएगी, क्योंकि बाजवा साहब भी उनको यकीन दिला रहे थे। फैज साहब भी, लिहाजा उन्होंने कोशिश ही नहीं की कि बराह रास्त पीडीएम से बात कर लेते, वो झिझक खत्म कर लेते। वो 8 से 27 मार्च तक अपनी जमात और इत्तेहादियों को यकीन दिलाते रहे कि मामला कंट्रोल में। तारीखी तौर पे देखा जाए, खुद जुल्फिकार अली भुट्टो, बेनजीर की बेदखली की कहानियां भी इससे मुख्तलिफ नहीं है, मगर उन दोनों ने वक्त आने पे मामला को सियासी तौर पे हल करने की कोशिश तो की थी। आज से 3.5 साल पहले बाजवा साहब और खान साहब की मर्जी से 2020 में लाहौर से लंदन जाने वाले 3 बार के वजीर आजम मियां नवाज शरीफ को शायद अंदाजा ही नहीं था कि सियासत में स्पेस खाली नहीं छोड़ी जाती। उन्होंने अपना होम ग्राउंड लाहौर से लॉर्ड्स मुंतकिल कर लिया। खान साहब, जो पंजाब में अपना सियासी किबला दुरुस्त नहीं कर पा रहे थे, उनको मौका मिल गया, और पीटीआई से जो लोग मुतरफर थे वो पीटीआई में जाना शुरू हो गए। ये बात तो तय है कि खान साहब के लिए जो काम शरीफ खानदान और जरदारी साहब ना कर पाए, वो उनके सबसे पसंदीदा किरदार वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार साहब ने किया। आज खान साहब जेल में हैं और बुज़दार साहब मजे कर रहे हैं। तकरीबन 17 माह बाद मियाँ साहब को अपने छोटे भाई शहबाज शरीफ और पीडीएम हुकूमत का बोझ उठाना है, और सामने एक तगड़ा हरीफ। अटक जेल में होने के बावजूद भी, तमाम तर मुकदमात के बावजूद भी, खुद गैलप सर्वे के मुताबिक मकबूलियत में उनमें से खासा आगे। वैसे तो इस वक्त मियाँ साहब भी नाअहल हैं और खान साहब भी नाअहल हैं। खान साहब का भी केस अभी पेंडिंग है। खान साहब की नाअहली खत्म हो जाएगी, मियाँ साहब की नाअहली बरकरार रह सकती है, और मियाँ साहब दोनों को सजा का भी सामना है। खान साहब को तो पता चल गया है कि उनका वसीम अकरम प्लस उनके जवाल का बायस बना है। मियाँ साहब को भी शायद पता चल चुका है। 21 अक्टूबर को अपने पुराने होम ग्राउंड पे खेलने के बाद शायद उन्हें पता चले, लेकिन उन्हें उनसे पहले पता चल चुका है, इसलिए वो 16 माह का बोझ अपने कंधों पे नहीं उठाना चाहते, बकौल राजा रियाज साहब। अगर खान साहब को हटा के इलेक्शन होते हैं तो शायद मियाँ साहब और मुस्लिम लीग नून इस मुश्किल में ना होती। वजारत आला पंजाब के मनसब पर रहने वाले मिस्टर स्पीड, दरअसल छोटे मियाँ साहब, वो उस्मान बुज़दार साहब ही साबित हुए हैं, जिसकी वजह से लोग असल बुज़दार को भूल गए। रही सही खसर खुद मियाँ साहब ने पूरी कर दी, जब उन्होंने जनाब मिफ्ता इस्माइल साहब को वजीर खजाना के उहदे से हटा के इसहाकडार साहब को लगाने का मशवरा दे दिया, जिस पर शहबाज शरीफ साहब अपने तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद भी इनकार नहीं कर सके। डार साहब छोटे मियाँ साहब के लिए दरअसल बुज़दार प्लस साबित हुए,
اور اب آ کے وہ یہ کہتے ہیں کہ نگراں حکومت کے جو فیصلے ہوں گے اگلی حکومت کو تسلیم کرنا پڑیں گے. اس سے بڑی بدقسمتی کیا ہو سکتی ہے کہ یہ جو سیاسی خاندان ہے آہستہ آہستہ اپنا سپیس دوسروں کے حوالے کرتے جا رہے ہیں. خود ایک دوسرے سے سیاسی انتقام لینے کی بات ہوتی ہے. کبھی ووٹ کو عزت دو, کبھی جمہوریت بہترین انتقام ہے, اچھا ہوا کہ وہ پکڑا گیا, اچھا ہوا کہ یہ پکڑا گیا, اس کو اپنی طور پہ سوچنا چاہیے تھا, اس کو اپنا دیکھنا چاہیے تھا. جب میاں صاحب گئے تھے پلٹلٹس گرے ہوئے تھے, مگر 3.5 سالوں میں خاص طور پہ شہباز شریف صاحب کی حکومت میں ساختہ کارناموں کی وجہ سے خود مسلم لیگ نون اور پی ڈی ایم کی سیاست کے پلیٹلٹس گر چکے ہیں. مولانا فضل الرحمان پہلے معیشت پھر انتخاب کا نعرہ لگا رہے ہیں, دوسری طرف وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ ٹھنڈے دنوں کے اندر آپ کو انتخابات نہیں کروانے چاہیے, لوگ ووٹ کے لیے نہیں آ پائیں گے. لیکن یہ دیکھنا ہوگا کہ 21 اکتوبر کو میاں صاحب اگر واپس آتے ہیں تو ان کے دائیں بائیں لوگ کون موجود ہوں گے. 16 ماہ کا بوجھ ان کے کندھوں کے اوپر ہوگا اور وہ بار اٹھانا پڑے گا. آپ یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ چھوٹے بھائی کی حکومت تھی تو بار ہم نہیں اٹھاتے, مخلوط حکومت تھی تو ہمارے حصے میں نہیں آتی. لیول پلائنگ فیلڈ صرف اپنے لیے اگر مانگی جائے تو اس سے بڑا انتقام جمہوریت کے ساتھ کیا ہو سکتا ہے. پھر کیسی ووٹ کو عزت, کیسی جمہوریت کو عزت, یہ ساری چیزیں پس منظر میں رہ جاتی ہیں. مولانا صاحب اگر کر رہے ہیں کچھ, اور مولانا صاحب اگر بیان بھی دے رہے ہیں تو وہ کسی کی محبت میں بیان نہیں دے رہے کہ میرے مخالف کو باہر نکالا جائے, میرے مد مقابل وہ آئے اور پھر میں اسے بتاؤں کہ میری مقبولیت کتنی ہے یا اس کی مقبولیت کتنی ہے. مولانا صاحب بھی شاید اس چکر میں ہیں اور اس چکر میں بیانات دیے جا رہے ہیں کہ کہیں کوئی سافٹ کارنر انہیں اگر خیبر پختونخوا کے اندر ملتا ہے تو وہ انہی وجوہات کی بنیاد پہ ملے گا کہ میں نے جو دیکھیں میں جو آپ ملک کے اندر اگر یہ سارا کچھ جاری تھا, 9 مئی میں پی ٹی آئی ملوث بھی تھی, لیکن پھر بھی میں نے یہ اٹھ کے بات کی تھی کہ میرے مخالف کو کھولیں اور میرے مخالف کو میدان میں اتاریں, تو اس وجہ سے وہ سافٹ کارنر لینا چاہتے ہیں. لیکن 9 مئی کے واقعے کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے اوپر مشکل تو پڑی. کور کمیٹی کے لوگ جو علیحدہ ہوئے اس سے دوسروں کو موقع حاصل کرنے کا اور ایج اٹھانے کا موقع تو ملا, لیکن اس سے وہ کس حد تک فائدہ اٹھا پائیں گے یہ ایک بنیادی سوال ہے. پاکستان مسلم لیگ نون فائدہ نہیں اٹھا سکتی کیونکہ حالیہ حکومت گئی. پاکستان پیپلز پارٹی سندھ میں تو فائدہ اٹھا لے گی, کتنا اٹھا لے گی, حکومت بنا لے گی, وفاق میں کس طریقے سے آئے گی. جمعیت علماء اسلام خیبر پختونخوا میں کسی حد تک فائدہ اٹھانے میں کامیاب ہو سکتی ہے, لیکن اس طرح کے مزید بیانات مولانا کو درکار ہوں گے. اس کے علاوہ اگر استحکام پاکستان پارٹی کی بات کریں تو ابھی تک ٹکٹس فائنل نہیں ہو رہی, کس کو ٹکٹ جائے گا کس کو نہیں جائے گا, اس وجہ سے وہ بھی تذبذب کا شکار ہے. دوسری طرف اگر بات کر لی جائے خٹک صاحب کی تو خٹک صاحب بھی ہو سکتا ہے کہ 10 کے قریب نشستیں نکالنے میں کامیاب ہو جائیں. یہ وفاق کی بات نہیں کر رہا, یہ صوبے کے اندر وہ 10 نشستیں نکال سکتے ہیں. وفاق میں ہو سکتا ہے 3 سے 4 نشستیں ان کے ہاتھ میں لگ جائیں. اس کے علاوہ ایم کیو ایم دیکھیں, ایم کیو ایم کی شاید ابھی 2 نشستیں بھی مشکل سے نکل پائیں, کیونکہ ایم کیو ایم نے جتنے پلڑوں کے اندر اپنا وزن ڈالا ہے ان کا وزن اپنا ہلکا ہو چکا ہے, اس لیے وہ آنے والے دنوں میں مزید آگے بڑھنے کی تگودو نہیں کر سکتے. کریں گے بھی تو ان کے حق میں بہتری کا فیصلہ نہیں ہو سکتا. پاکستان میں ان دنوں جو افغان مہاجرین کی واپسی کے حوالے سے سلسلہ جاری ہے, اور یہ اگر یوں ہی جاری ہو ساری رہا تو پھر یہ بھی دیکھنا ہے کہ وہ افغانی جو پاکستان میں اپنا شناختی کارڈ بنوا چکے تھے, ووٹنگ کے اندر حصہ لیتے تھے, وہ تقریباً 50 لاکھ کے قریب تو ہیں. ایک حلقے کے اندر اگر بات کی جائے تو وہ ایک حلقے میں کہیں نہ کہیں پہ اگر وہ ووٹ مائنس کرتے ہیں یا ان کی الیکٹ سلیکٹ پہ ووٹ ڈلتے ہیں, وہ اگر مائنس ہوتے ہیں تو اس کا ڈنٹ بھی کس کو پڑے گا, یہ بھی ایک بنیادی سوال ہے. کسی کی توجہ اس طرف نہیں جا رہی ابھی, لیکن افغانیوں کے یہاں سے جانے پہ بھی بہت سے لوگ جو ہیں, ہو سکتا ہے پاکستان تحریک انصاف کو بھی اس کا نقصان ہو, لیکن ہم میزبانی کر چکے تھے, بہت عرصہ ہم نے میزبانی کر دی, اب ہماری معیشت کے اوپر بھی بوجھ ہے, ہم نے اس کو بھی ہلکا کرنا ہے. میزبانی کر لی, ان کے اپنے ملک میں حالات بہتر ہو رہے ہیں تو وہ اپنے ملک میں واپس جا سکتے ہیں. اسی تناظر کے اندر معیشت کو بہتر کرنے کا یہ جو نعرہ مولانا فضل الرحمان نے لگایا ہے, یہ جو شوشہ چھوڑا ہے, پھر مخالف کے بارے میں بات کی ہے, دیکھیے آنے والے دنوں میں کس حد تک فائدہ مند ہوتا ہے ان کے لیے. بصورت دیگر پی ایم ایل این کے لیے تو وہ جو رپورٹ ابھی عدالت کے اندر جمع ہے وہی کافی ہے, وہی اشارہ کافی ہے, اور وہی صورتحال کو واضح کر دیتی ہے کہ میاں صاحب اس وقت کیا سوچ رہے ہیں. مجھے دیجیے اجازت, اللہ نے کے بعد.